अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 2021 नॉर्थ कोरिया के एक बड़े स्टेडियम में 10,000 क्राउड के दरमियान में एक लड़के को लाया जाता है। वो लड़का व्हील चेयर पे मौजूद होता है। क्राउड के दरमियान में उसकी माँ भी बैठी हुई होती है जो कि रो रही होती है। तभी 3 नॉर्थ कोरियन सोल्जर उस लड़के पे 9 राउंड फायर करते हैं। वो लड़का वहीं ढेर हो जाता है। कुछ देर खामोशी रहती है, लेकिन थोड़ी ही देर में सब लोग तालियां बजाने लगते हैं और फिर उसकी माँ जो कि रो रही होती है वो भी मजबूरन तालियां बजाने लगती है। आखिर उस लड़के का कसूर क्या था? सिर्फ यही कि उसने साउथ कोरियन म्यूजिक सुना था। जी बिल्कुल, इतनी छोटी सी बात पर उसको मौत की सज़ा मिलती है। तो ये है नॉर्थ कोरिया। कोरिया के बारे में मज़ीद जानने के लिए आपको मेरी इस वीडियो से जुड़े रहना पड़ेगा। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों को फॉरवर्ड कीजिए। तो नॉर्थ कोरिया जो कि एक छोटा मुल्क है, इसकी आबादी 3 करोड़ से भी कम है। ये दुनिया का सबसे ज़्यादा आइसोलेटेड कंट्री है। एक ऐसी कंट्री जहाँ सजाए मौत देना बिल्कुल आम है। इसकी बाउंड्रीज मिलती हैं चाइना, साउथ कोरिया और रशिया से, इसलिए यहाँ से भागे हुए लोग इन्हीं मुल्कों में जाते हैं। जैसे कि 2017 में एक औरत अपने बच्चे के साथ जब भागती है तो वो चाइना पहुँच जाती है, लेकिन बदकिस्मती से चाइना की अथॉरिटी उसे पकड़ लेती है और नॉर्थ कोरिया को वापस दे देती है। और यहाँ नॉर्थ कोरिया में उस पर शदीद तशद्दुद करके फाइनली उसे मार दिया जाता है। हर किस्म की दिल दहला देने वाली खबरें आप सबसे ज्यादा नॉर्थ कोरिया से सुनेंगे। जैसे कि एक दफा 200 लोगों को मौत की सजा मिली। उनमें ज्यादातर तो यंगस्टर थे और उनका कसूर सिर्फ यही था कि उन्होंने फॉरेन म्यूजिक सुना था और वहाँ की मूवीज देखी। क्योंकि नॉर्थ कोरिया के डिक्टेटर किम जोंग उन का ये मानना है कि फॉरेन म्यूजिक सुनना और मूवीज देखना उनके मुल्क के लिए एक खतरा है और उनकी सिविलाइजेशन को ये डिस्ट्रॉय कर देगा। नॉर्थ कोरिया से भागा हुआ एक शख्स ओ सेक हयात के मुताबिक नॉर्थ कोरिया में मौत की सज़ा देने के बाद बॉडीज़ को पब्लिक प्लेसेस में टंगा दिया जाता है, जैसे कि मार्केट प्लेसेस में, स्टेडियम में, ताकि वहाँ के लोग ये जान सकें कि रूल्स और रेगुलेशंस को अगर फॉलो नहीं करेंगे तो कितना नुकसान हो सकता है। आपको ये जान के बहुत हैरत होगी कि नॉर्थ कोरिया में रहने वालों को वहाँ के डिक्टेटर्स की ही नहीं बल्कि उनकी पिक्चर्स की भी रिस्पेक्ट करनी पड़ती है। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 2020 में एक औरत के घर में आग लग जाती है। वो किसी तरह से खुद को और अपने बच्चों को आग से बचा लेती है, लेकिन उसके बाद वहाँ की गवर्नमेंट से उसको काफ़ी सख्त बातें सुननी पड़ जाती हैं, क्योंकि उसने खुद को और बच्चों को तो आग से बचा लिया लेकिन उसके घर में लगी डिक्टेटर्स की पिक्चर्स को नहीं बचाया। उस औरत का पड़ोसी किसी तरह उस औरत के घर में जा कर के उन पिक्चर्स को बचा लेता है। इस बात पे उसको बहुत सारे इनामात देते हैं। एक्चुअली नॉर्थ कोरिया की डिक्टेटरशिप डायनेस्टी की है। वहाँ के पहले डिक्टेटर किम इल सुंग जो 1948 से 1994 तक रहे, फिर आए उन्हीं के बेटे किम जोंग इल जो 1994 से 2011 तक रहे, और फिर उनके बेटे किम जोंग उन जो 2011 से अब तक वहाँ के डिक्टेटर हैं। इसी तरह अगर आप बात करें चाइना की डिक्टेटरशिप की, चाइना की डिक्टेटरशिप है पार्टी की, यानी वहाँ पे हर बार पार्टी में से ही कोई डिक्टेटर बनता है। आप लोगों को ये जान के बड़ी ही हैरत होगी कि अब तो नॉर्थ कोरिया में हंसना भी मना है। जी हाँ बिल्कुल, वहाँ अब हंसना भी मना है। हुआ कुछ यूँ कि किम जोंग उन के फादर की डेथ 2011 में हार्ट अटैक की वजह से होती है। तो वहाँ की कोरियन सेंट्रल न्यूज़ एजेंसी ये बताती है कि जब उनके फादर की डेथ हुई तो स्नो स्टॉर्म पॉज हो गया। वहाँ की एक मशहूर माउंटेन माउंट पिक्टू
کہ اوپر آسمان ریڈ ہو گیا اور وہاں کی ایک لیک بالکل جم جاتی ہے جب ان کے فادر کی ڈیتھ ہوتی ہے. لیکن ان باتوں پہ وہاں پر موجود کوئی بندہ کوئی سوال نہیں کر سکتا، کیونکہ ان سب کو ہی پتا ہے کہ اگر سوال کیا تو کہیں وہ خود ہی فادر کے پاس ہی پہنچا دیے نہ جائیں. تو 2021 میں جب ان کی 10ویں ڈیتھ اینیورسری ہوتی ہے تو ان کا بیٹا کم جونگ ان 11 دنوں کا سوگ کا اعلان کرتا ہے. اس سوگ کے دوران کسی کو بھی ہنسنے کی اجازت نہیں تھی اور نہ ہی کوئی زور زور سے بات کر سکتا تھا. اس دوران شراب پینا بھی منع تھا. کسی کے گھر میں اگر ڈیتھ بھی ہو جائے تو وہ ڈیڈ باڈی کو لے جا نہیں سکتا اور نہ ہی زیادہ رو سکتا ہے. ایون کہ ان 11 دنوں کے درمیان گروسری شاپنگ بھی کرنا منع تھا. کم جونگ ان کو ایک بات اور بھی پسند نہیں تھی کہ وہ جو بلیک کلر کی لیدر کی جیکٹ پہنتے تھے وہ کوئی دوسرا نہ پہنے. اسی وجہ سے انہوں نے اسپیشل پولیس جگہ جگہ کھڑی کر دی تھی تاکہ کوئی بھی بندہ اگر اس طرح کی لیدر کی جیکٹ پہنا ہوا نظر آئے تو اس کی جیکٹ فوری طور پہ چھین لی جائے. اب یہاں پہ حیرانی کی بات یہ ہے کہ ان سارے سخت رولز کے ہونے کے باوجود بھی وہاں کے لوگ ان سارے رولز کو اچھا سمجھتے ہیں اور فالو بھی کر رہے ہوتے ہیں. اس کی وجہ ان کا بچپن سے ہی مائنڈ بالکل فریش کر دیا جاتا ہے. یونیسکو کے حساب سے وہاں کا لٹریسی ریٹ 100% ہے. پڑھائی کے لیے 100% فنڈ دیا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے لوگوں کو، اور پڑھائی کے دوران نارتھ کوریا کی جھوٹی ہسٹری بتائی جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ کیسے نارتھ کوریا نے جاپان، ساؤتھ کوریا اور امریکہ سے خود کو اکیلے ہی بچایا. وہاں کے تقریباً ہر سبجیکٹ میں، چاہے وہ میتھ ہو یا سائنس، وہاں کے سپریم لیڈرز کی تعریف ہی تعریف موجود ہے. اسی طرح یونیورسٹی میں جو اسٹوڈنٹس اسائنمنٹ بنا رہے ہوتے ہیں انہیں اپنے اسائنمنٹ میں ہر جگہ اس طرح کے کہ جیسے اور گریٹ لیڈرز، اور ریسپیکٹڈ لیڈرز، انہیں جگہ جگہ یہ ورڈنگ یوز کرنی پڑتی ہے. زیادہ تر لڑکوں کو ملٹری سروس اور گورنمنٹ جاب ہی ملتی ہے جس میں سیلری بھی بہت کم ہوتی ہے، جبکہ وہاں کی عورتیں مردوں سے زیادہ کماتی ہیں اور ان کے زیادہ تر کام اللیگل ہی ہوتے ہیں. یقیناً آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں what I mean to say. وہاں سے بھاگے ہوئے لوگ یہ بتاتے ہیں کہ وہاں رہتے ہوئے وہ وہاں کے ڈکٹیٹرز کی برائی سوچ بھی نہیں سکتے تھے. ان کا مائنڈ اس حد تک فریش کر دیا گیا تھا کہ وہ یہ سوچتے تھے کہ اگر وہ کچھ برائی سوچیں گے بھی تو ان کے ڈکٹیٹرز ان کا مائنڈ پڑھ لیں گے. وہاں رہتے ہوئے نہ ان کو ویئرنگ کی آزادی تھی، نہ کسی قسم کی ہیئر اسٹائل کی، اور نہ ہی کسی قسم کے ٹریول کی. تو ایسے میں پروٹیسٹ کرنا تو دور کی بات ہے، وہ تو کوئی سوال بھی نہیں کر سکتے. ایک ایسی جگہ پہ جہاں پر ہنسنا ہو تو گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے، رونا ہو تو گورنمنٹ بتائے گی. اس میں کوئی شک نہیں کہ نارتھ کوریا ایک بڑا مثالی ملک ہے دنیا بھر کے لیے، کہ جس ملک میں ایکسٹریم ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے اس ملک کا کیا حال ہوتا ہے. تو نارتھ کوریا کے حوالے سے اور میری اس ویڈیو کے بھی حوالے سے آپ لوگ کمنٹس دینا نہ بھولیے گا. تھینک یو سو مچ.